अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह लहब है, मक्की सूरत है। तब्बत यदा अबी लहबिन व तब, तब्बत यदा टूट गए दोनों हाथ, अबी लहबिन अबू लहब के, व तब और वो खुद भी टूट गया। टूट गया बमाना हलाक हो गया। मा अग़ना अन्हु कुछ काम नहीं आया उसको, मालुहु उसका माल, व मा कसब और ना जो उसने कमाया था। सयस्ला अब डाला जाएगा, नारन ऐसी आग में, ज़ात लहब जो शोले वाली है, जो शोलों वाली है, जो लपेटे मार रही है। वम्रअतुहु और उसकी बीवी, हम्मालतल हतब जो सर पर लकड़ियां उठाए फिरती थी, ईंधन या लकड़ियां उठाई फिरती थी। फी जीदिहा उसकी गर्दन में, हब्लुम मिन मसद रस्सी है मूंज की। जैसे ये रस्सियां हमने बटी हुई होती हैं चारपाइयों के लिए, और जैसे पुराने दौर में लोग लकड़ियां लाने के लिए वो बड़ी बड़ी सी उनके पास वो मोटी मोटी मजबूत रस्सियां होती थी। तो अल्लाह ने यहाँ कहा कि अबू लहब के दोनों हाथ भी बर्बाद हो गए और वो खुद भी बर्बाद हो गया, और जितना माल दौलत नाम नसब उसके पास था वो उससे कुछ काम नहीं आया। और जैसे इसका नाम अबू लहब था, अल्लाह फरमाते ऐसी ही लहब, ऐसी ही लपेटों शोलों वाली आग में ये डाला भी जाएगा। और उसकी बीवी का अंजाम भी बता दिया कि दुनिया में तो वो सर पर लकड़ियां लेकर फिरती है और उसकी गर्दन में मूंज की रस्सी है। अब इसके बारे में बात करेंगे कि मूंज की रस्सी का क्या मतलब था। सबसे पहले तो अबू लहब के बारे में जो है वो बात है। तो अबू लहब इसका अपना नाम जो है अब्दुल अज़्ज़ा था, जैसे ये इनके एक बुत का नाम अज़्ज़ा था, तो उसके नाम पर इसका नाम था अब्दुल अज़्ज़ा इब्ने अब्दुल मुत्तलिब। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सगे चाचा थे, लेकिन अपने कुफर की वजह से आपके सख्त तरीन दुश्मन थे। जब भी आप हक की बात कहने लगते तो ये आपको टोक देते, और कभी कभी जब लोगों के सामने आप बात करते तो ये शोर मचा देते थे वहां पर कि इसकी बात ना सुनो, ये बेदीन है, ये झूठा है, कभी क्या कभी क्या। तो इसी तरह जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आयत मुबारका नाज़िल की कुरान पाक की, वो अंज़िर अशीरतकल अक़रबीन के सबसे पहले अपने करीबी रिश्तेदारों को अल्लाह से डराइए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोहे सफा पर चढ़ गए, सफा की पहाड़ी पर। और अब मेरे रिवाज था जब कोई अहम बात करनी होती तो किसी ऊंचे पहाड़ पर चढ़कर लोगों को बुलाया जाता था। तो आप सफा पहाड़ी पर चढ़े, आपने आवाजें लगाई, सब लोग आ गए। तो आपने उनसे पूछा पहले कि अगर क्या मैं तुम लोगों को ये बता दूं कि पहाड़ के पीछे एक लश्कर है जो तुम पर हमला कर देगा, क्या तुम लोग मेरी तस्दीक करोगे? तो सबने कहा था कि हाँ हम तस्दीक करेंगे, क्योंकि आप कभी झूठ नहीं बोलते, हम सच मान लेंगे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे यही बात कही थी कि मैं तुम्हें एक ऐसे दिन के अज़ाब से डरा रहा हूँ जो आगे आने वाला है। तो कहते हैं कि सबसे पहले इसने जमीन से एक पत्थर उठाया और यही अल्फाज बोले थे कि तब बल्लका, तू बर्बाद हो जाए, तेरे लिए हलाकत है, नाउज़ु बिल्लाह नाउज़ु बिल्लाह। तब बल्लका, उसने यही लफ्ज बोले थे कि तेरे लिए हलाकत है, क्या तूने इस काम के लिए हमें आज जमा किया कि ये बातें हमें जो है वो बताए। तो यकीनन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ पहुंची, लेकिन कहा कुछ नहीं। अल्लाह ने दिफा नाजिल किया और उन्हीं अल्फाज के साथ नाजिल किया जो उसमें से है, और अल्लाह ने यूं ही किया। ये दस्तूर नहीं है अल्लाह का, होना ही चाहिए था। हमारे जैसे हमारे इंतकाम की तो ये हद है कि अगर हमारे सामने हमारे साथ कोई बदतमीजी करे, हम फौरन उसे उसी वक्त सजा देना चाहते हैं। अल्लाह ने तदरीजन आहिस्ता आहिस्ता करके सजा दी, आहिस्ता आहिस्ता करके सजा दी, और ऐसी सजा दी कि रहती दुनिया तक इबरत का निशान रहा। और यही अल्लाह सुब्हानहू व तआला अब भी करते हैं अपने हबीब के दुश्मनों के साथ। उन्हें फौरन उसी वक्त बहुत कम पकड़ते हैं, लेकिन जब पकड़ते हैं तो सारी दुनिया में इबरत का निशान अल्लाह उन्हें बना देते हैं। तो फिर इसी तरह इसकी बीवी को उम्मे जमील कहते थे, और ये भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है वो सख्त दुश्मन थी। और सख्त दुश्मनी में इसका ये हाल था कि इसके गले में एक बहुत ही कीमती हार था, और ये कहती थी कि इस हार को जो है, इसकी कीमत को मैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुश्मनी पर खर्च करूंगी।
تو اس کو بھی یہی بات کہی گئی. اب کہتے ہیں کہ اس کی جو ہے وہاں جیسے عرب کی عادت تھی تو وہ لوگ جنگلوں سے لکڑیاں یا یہاں وہاں سے لکڑیاں کاٹ کر لاتے تھے. تو ایک دن اسی طرح اس میں بھی جو ہے وہ لکڑیاں لانے کے لیے گئی اور اس کی عادت تھی کہ جب لکڑیاں چن کر لاتی تھی اور ان کے ساتھ کانٹے لگے ہوتے تھے، جیسے بہت سے درخت ایسے ہوتے ہیں کہ ان کے ساتھ کانٹے ہوتے ہیں، تو وہ کانٹے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں ڈال دیتی تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور آپ کے پاس آنے جانے والوں کو اس سے تکلیف جو ہے وہ پہنچے. تو کہا کہ جیسے دنیا میں وہ اپنے شوہر کے ساتھ تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دشمنی اور ضرر پہنچانے میں، اسی طرح وہ قیامت میں بھی اپنے شوہر کے ساتھ رہے گی اس عذاب میں. اور جیسے دنیا میں وہ کانٹے آپ کے راستے میں ڈالتی تھی تو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ان کو ایسے درختوں کے ذریعے عذاب دیں گے جو وہاں جہنم کے کانٹوں والے ہوں گے. اور پھر یہ ہوا کہ جب یہ ایک دفعہ لکڑیاں لانے لگی تو ایک جگہ پر بیٹھ گئی، سستانے کے لیے تھک گئی، اور لوگ وہ جو لکڑیوں کا گٹا اٹھاتے ہیں تو اس کی رسیوں کو بازوؤں میں بھی ڈالتے ہیں اور ایک سر کے ساتھ لٹکا لیتے ہیں. جیسے پانی لوگ بھر کے لاتے تھے تو ایک اس کی رسی جو ہے وہ اپنے ماتھے پر رکھ لیتے تھے. تو اس طرح سے کر کے وہ بیٹھی اور وہ رسی جا کے اس کی گردن میں پھنس گئی. جب اٹھنے لگی تو اسی رسی سے اس کی گردن جو ہے وہ دبوچنے گئی اور اس کی موت ہو گئی وہاں پر. اور یہ اللہ کی ذات ہے کرنے والی اور وہ کر سکتی ہے. اور شوہر کے ساتھ کیا ہوا کہ غزوہ بدر تک اللہ نے اس کو زندگی دی، غزوہ بدر تک. اور غزوہ بدر میں اس کو یہ بیماری لگی، اور غزوہ بدر سے پہلے یعنی جب یہ اس نے بے حرمتی کی تب اللہ نے کہا تھا کہ یہ ہلاک ہو گیا، اور اس کی ہلاکت میں غزوہ بدر تک کا وقت لگا. غزوہ بدر ہجرت کے بعد دوسرے سال ہوا ہے. تو یہ اللہ نے اس کو بڑی لمبی چوڑی جو ہے وہ زندگی دی اور اس کے بعد اس کو ایسا ہلاک کیا. تو غزوہ بدر کے 7 دن بعد اس کے جسم پر ایک زہریلا دانہ نکلا، اور اسی دانے کے ڈر سے اس کے گھر والوں نے اسے الگ کر دیا، الگ ہی مر گیا. اور 3 دن تک اس کی لاش پڑی رہی، جلتی سڑتی رہی، کسی نے نہ اٹھائی. اور جب بالکل سڑنا شروع ہو گئی تو حبشی مزدوروں سے اٹھوائی اور ایک گڑھا کھود کر لکڑیوں سے اس کے اندر جو ہے وہ ڈھلکا دیا اور اوپر سے پتھر گرا دیے. تو دنیا کے اندر رسوائی تھی. عزت داروں کے جنازے کیسے نکلتے ہیں ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں. جب کوئی اللہ والا مرتا ہے تو چاہے دنیا میں اس کی کتنی بھی بے حرمتی کی گئی ہو، جس دن وہ مرتا ہے اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ واقعی اللہ والا تھا. وہ جنازوں سے پتہ چل جاتا. اور یہ اتنی ذلت سے مرا. اللہ اتنی ذلتوں سے تمام لوگوں کی حفاظت فرمائے اور اللہ اپنے حبیب کا دفاع کرنے والا ہمیں بنائے. تو یہ سورت کا پیغام تھا جو اللہ نے ہم تک پہنچایا ہے کہ بات جب میرے نبی کی ذات پر ہو تو دفاع تم پر لازم ہو جاتا ہے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس پر ہمیں سن کر سمجھنے کی اور سمجھانے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.